बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी गन को जा अशफाक मंगा शो जल बया खपल प्रोग्राम कैपिटल लरे के तास्ता दी वक्त की पार्लियामेंट ना हाजिर मा पार्लियामेंट ना दी वक्त के गट इशू च कमर गई दा स्पेस पे च कम एकदम सरा नेप्रा कम यो नवे वतोई पॉलिसी रावसला सोलर पैनल हवाले सरा चिकम नेट मीटरिंग पे हवाले सरा उस नेट बिलिंग की अख के लंडो टको के तास्तो वेमा चिकम हुकूमत पहला डेर घटे दावे कड़ी खलको तो उम्मीदों वर कड़ी वो खलको दड़ादड़ चिकम ब्या लादने तब कवाओ कर्जे हो के चेहरा दखा तो बिल्कुल ना खलाश पर खास कर गर्मियान हो के आगे पैनल वाला गोले चे हुकूमत अगना यूनिट पर हिसाब बने यूनिट वर्क होलो चिकम ग्रेड तब इजाफी गवर कवला उस यो यूनिट पर अखली और पिंजो यूनिटो बिल बचकम दा हुकूमत पागबने रावली यानी यो पिंजो गुना बिल लका 10 रुपए अखली यूनिट अखली और 50 रुपए बोर बने खर्चवी लेकिन दगा शांति पॉलिसी रावसा एकदम खलको के हम डेर ज्याद दगा खबरें तशवीशते और सरवसरा पार्लियामेंटेरियन न बोस्ट पोस्ट को दगा पोजीशन न अलावा हुकूमती करो न हम पदी हवाले सरा और इतिहादी दी हुकूमत वाला आया दूम खबर करी दी और कना दा स्पेश पे पॉलिसी बल जिनारा गली दा खलको के कम दियो वक्त के बेरोजगारी महंगाई और हुकूमत घटे घटे दावे और वे एकदम सरा दगा रवसल जुदा दुमरा घट इन्वेस्टमेंट शवे दे पार बुनु रोपो और खलको दलता चिकम दा अगदे यो सोलर पैनल चिकम अगना अलावा बकुरनु कम खलको लगवली दिया नो लगवली दी दागा दे सख्त उस दी वक्त की परेशानी के मुब्तला दी छे उस दागा कमा पॉलिसी रागला और को बस उस पदिया वाले सरा पार्लियामेंटेरियन बता पोस को हुकूमती गड़ी इतिहादी तो सोकम मिलावशी चे अगसरा दागा तास्ता महमख को चे पदी हवाले सरा पार्लियामान अवाम त परम तो सोच की ना सिर्फ सेसी जंगू न कोई रजीम सरा हो सही दर तो ये मैंने सेवा छे दी वक्त की सोलर पैनल हुकूमत चिकम नेट मीटरिंग खत्म कर यानी यो खलको लकुनो रुपए इन्वेस्ट करी हुई अगम तबाशो खलक ब्या परेशानी पदी बने तासु आवाज होची तो वही तासु पसंद उस जब खपल पार्टी सर डिस्कस करूँ चला कमा पार्टी सवाई कना जगह चे ऑब्वियसली मुझे खब खपल लीडर फॉलो करूँ कना चे मुझे लीडर सवाई नो इगना बात बबे लक मा खो फिलहाल लक पर्सनली मा दा सोचता जवाई चे दा मसला हल सी कना मा मुझे खपल हल्के चे डेरा मसला दा दे लाइट मसला दा और उबो मसला दा और दे रोडो मसला दा स्कूलों मसला दा हॉस्पिटल्स मसला दा कना नो जवाई चे हर एव मसला हल सी जगह मुझे खपल चे कुमा हल्का दा तासु लक खपल सोचो कुछ ओस 2026 था अब मुझे हल्का ओ सपोरे दुमरा बैकवर्ड दा चे अल तने बिजली स्तने उबस्ता बिजली खो बिल्कुल स्ताना हम दा हम खबर को चे तो संगा बदी मनी मश लकता सो स्वारे दल चे कम हुकूमत गरट उम्मीदों वर कड़ी सोलर पैनल वाला गई बिजली बचत पम कीगी और कमे बचत ते अब की उस हुकूमत चे कम दे उल्टा चाला गोली खबर मुम गरट बिल नाराजी नो दा दी मनी तासो संगा होय चे यो तरफ ता हुकूमत दुमर घट घटे दावे कड़ी हुई और बल तरफ ता पार्लियामेंटेरियन खामोश पर नास दी जी पर्सनली खो जखपल दा सोच लर चे लका मुश्किल कोर्स चे कुम सोलर पैनल्स लगे दली दी चे सो यूपीएस वर सरव लगे नो ब्या दे दा मसला सॉल्व के दलाइसी ब्या हो बदा ग्रेड सेशन बंद ची चटोल यूपीएस होता लाड ना या बेटन होता दा से ना चे हर सोक लगा यूपीएस हुकूमत नूर नुकसान न मिलावी की चे अगर ग्रेड सेशन होता नवर के बिजली अगर खो नूर नुकसान ना دا خو نقصان خبره نه ده دا خو فائدې خبره ده د چې خو به موږ بجلی بچت کیږي د چې خو به موږ داسې ځایانو ته بجلی ورکولای سو چې چیرته بجلی موږ نه سو پوره کولای نو د چې موږ لپاره فائدہ ده زه خو وایم چې دا کار وسی کنه او ان شاء الله زما تاسو چې ټول په بیټرینو باندې شي دا گریډ سیشن کې دا بجلی شاملولو دا سولر پینل ولا دا ختم شي اصل چې دا سه دا چې دا ټوټلی نسی ختمه دلای کنه خدا دا چې اټ لیست لش کې غونډه ریټ خو کم سی کنه خو دا ټول نسی ختمه دلای کنه ځکه دا پوسیبিলিټی نشته ده کنه لکه ما پرسنلی داسې جیان داسې کورونه داسې افیسز می کتلې دي چې چیرته سولر پینلز خو لګیدلی خو التا یو پی ایس نه ور سره لګیدلای کنه نو لکه زه خو دا وای چې سولر پینلز زکه په چار دي چې لکه اوس د موشه علاقې د التا بالکل لکه غنسته تاسو کومه علاقې
موږ لکه مروته نو الته لکه دا سهولت نسته دا چې لکه بجلی هغو علاقو ته لژلې ده که نه الته به تاسو چې که الته به تاسو یو تار نه وګورو یو ستنه به نه وګورو یو مټه به نه وګورو که نه نو ما لکه پرسنلی زه خپل دا بلیف کوم چې لکه سولر پینلز ولګېږي دې ته به موږ علاقې ته سهولت میلاو سي او الته چې کومو ځایونو ته بجلی نسي رسېدلی نو الته به بجلی ورسېږي پی ټی آئی گوهر علی خان صاحب موجود دی سر کم سولر پینل نیټ ختم کړ خلکو لکونو روپۍ خرچ کړي دي او دومره سخت په پریشانۍ کې مبتلا کړل حکومت چې دا به زه وایم که دا نوې پالیسي چې دي کوم راولي زه هم چې دا های کورټ او سپریم کورټ کې پکار ده چې دا چیلنج شي د هغې وجه دا ده چې دا همیشه دا قانون دی چې دا بنیادي حق دی چې د خلکو بنیادي حقونه چې دي هغه افیکټ کولی نه شي موجوده پالیسي دا کار کوي چې مخکې نیټ میټرینګ داسې و تا به د حکومت نه 4 یونټه واغسته جنریټ په دې کې خپله بجلي او 4 یونټه دې به ورکړه یونټ په مقابله کې یونټ په ختم شو ستا بل به زیرو شو اوس حکومت وایي زه به تا باندې خپل 15 یونټه چې دي په 100 روپۍ خرڅوم او ستا 15 یونټو مقه بجلي هغه 15 یونټه به چې دی دا زه ستانه په 100 روپۍ باندې علمه دا ایکسپلویټیشن دی دا آئیني تورمنه دی زه وایم وکلا او دا به دا پالیسي چیلنج کی او ان شاء الله تعالی دا پارلیمان کامیابی دی عوام تاسو تم ګوري با عوام کی موازو چې تو خو زه وایم عوام تم پارلیمان کې تاسو په دې بالکل په دې باندې پارلیمان کې به आवाज کوو سر تاسو واورېدل چې کم دا سولر پینل باندې اعلان کې څومره خود خزدري دی علاقې دي خو بجلی سیم نشته خلکو لکونو روپۍ ولګول بیا غریب خلکو قرضې مو کې چې غړغړ بلونه بچ اوس حکومت چې کم پالیسي راوستله چې نیټ میټرینګ به ختم شي او دا بل شي تاونه به ګران هغه کوي او تانه به ارزان اخلي لکه دا کم نمونه کوي حکومت په دې حواله سره تاسو نو دا خو ډېره غلطه فیصله ده او دلته د پالیسیانو تسلسل نشته خلکو سواده وشي اګریمنټ وشي بیا په هغې هم تګ نشته دی زمونږ کمې زړې قبایلي علاقې چې دي یا خو اسیم د بجلی د نعمت نه محرومه شوي دي او مخکې خو اوس خو نشته او خلک اسیم ټولو سولر لګولی دي خپل حساب سره خو که داسې فیصلې کېږي چې یو وخت کې ستا سره ومني بیا واپس شي نو دا ډېر غټ اعتماد ختمول دي او دا نه ده پکار تاسو په دې باندې خپل اواز یا د نور کوم حکمرانانو سره تاسو ناس په دا وچتوي نو اواز خو به زمونږ د اسمبلی ممبرانو چتوي مونږ خو اواز نشو چتولی مونږ په ستاسو په فورم باندې یا په بل فورم باندې اوچتولی شو اسمبلی کې دننه زمونږ ممبران شته دي دې وخت کې موږ پارلیمنټري نورم ولاړ دي ګورو چې د سولر پینل په حوالې سره دې څه وایي چې کوم خلک ته امیدونه و حکومت طرف نه لوی کمپین هم چلیدلی و لکونه روپۍ خلکو انویسټ کړي تاسو به هم انویسټ کړي وي ولې چې تاسو هم کړي اوس په دغه پالیسي باندې لکه عوام هم پریشانه دي نورې مسلې هم شته خو دې مسلو دپاره به تاسو څه کوئ بسم الله الرحمن الرحیم دې کې شک نشته دی چې دې حکومت یوه فیصله هم داسې نه چې هغه د عوامو په حق کې اول خبره دا چې دا سولر پینل اول د حکومت پالیسي راوستله او په دغې مطابق عوامو پې لکونه روپۍ خرچ کړې ځان یې لنډ تنګ کو چا قرض راواخیستو ځان ته سیسټم ولګو ځکه چې بجلي ډېره بېحده ګرانه وه خو دا ټول اقدامات چې کېږي دا د هغه ای پی پیز چې کوم 15 کسان دي او دا نوې پاور پلانټ یې لګولي او 3000 اربه روپۍ ورکوي هغه 3000 اربو دپاره دا ټول پروګرام سټارټ دی او هغې کې زموږ د وزیر اعظم حکومت موقف کړی چې موږ د غټ چې کوم د سرمایدار خلک وو دو ته بجلی مفت ملوي دا نو ځکه موږ وایو چې دا اوس داسې خبره نه سرمایهدار هغه 15 کسان دي چې ای پی پی پاور پلانټ لګولي دا 3000 اربه چې په مفت کې ورکوي شي چې زما د ملک سیسټم 24000 میګاواټ بجلی اوچتولی شوه او تا 48000 میګاواټ بجلی جوړوله 24000 بجلی زما سرپلس کې ده د هغوی نه یو یونټ نه اخیستی شي هغوی پاور پلانټ نه تنبوی پرې راښکلی دی او ولاړ دي او په اربونو نه په زرګونو اربونه روپۍ هغوی ته میلاویږي هغې کې د وزیر اعظم زوی دی هغې کې زرداري دی هغې کې د جرنیلان دي هغې کې مختلف خل دي د هغوی د وجې دا شیز چې کوم دی دا ټول ګیم هغه روان دی که نن زما انډسټري ولاړه ده که نن زما ټیکسټایل میلونه بندېږي که نن زما په ملک کاروبار بندېږي که نن زما عوامو ته بجلي نشته که نن زما خیبر پښتونخوا په تیاره کې دی دا د هغه ای پی پیز د وجې دا د دوی د غلطو پالیسیو د وجې دی سولر یو سهولت راځي او هغه سهولت دوی ختموي تاسو په دې باندې څه نظر بسم الله الرحمن الرحیم ملک صاحب خو تاسو سره په تفصیل سره خبره وکړه
بدقسمتی دا چې دلته کې پالیسیانی پډهاکزم بیس باندې جوړیږي دلته کې د عوامو د مفادو د لپاره پالیسیانی نه جوړیږي دلته کې چې څنګه ملک صاحب ویل د ویسټډ انټرست کم ګروپ دی د هغې دپاره دا پالیسیانی جوړیږي نو ښکاره خبره ده چې آی پی پیز کومه انویسټمنټ کړی دی او په هغې کې ډېر بااثره خلک شامل دي ټول د پاکستان عوام په دې باندې باخبره دي نو به هر حال د هغو د انټرست د سر کولو دپاره دا ټولې فیصلې کېږي موږ دا فیصله مسترد کوو په ماضي کې هم داسې فیصلې شوي دي کله د سی ان جي پلانټس ولګي خلک په اربونو روپو انویسټمنټ وکړي او بیا د هغې هېڅ د چلولو څه پالیسي نه وي هغه سی ان جیز هغه سټیشنې نن سبا ویرانې پرتې دي دغسې سولر پینلز باندې اول دوی ویل موږ انسنټیوز ورکوو چې خلکو سولر سیستم باندې انویسټمنټ وکړو نن دوی وایي چې په دې باندې به مونږ مطلب دا چې پر یونټ به مونږ پیسې اخلو نو به هر حال د دوی هر فیصله د پاکستان د عوامو د مفاداتو خلاف ده او که دوی وایي چې دا مونږ په غټ انویسټرز باندې دا بوج راولو نو به هر حال بیا به دلته څوک انویسټمنټ کوي چې ته انویسټمنټ دلته ډسکرج کړې ته انویسټرز دلته ډسکرج کړې هغو ته انسنټیوز نه میلاویږي الټه چې دی نو هغو ته په هر موقع باندې ستاسو د پالیسیانو نه هرډلز میلاویږي مشکلات میلاویږي نو ښکاره خبره ده چې په پاکستان کې بیا انویسټمنټ به نه کیږي او د معیشت د پایه چې ده نو دا به ودرېږي جو ہمارے وزیر کا موقف ہے دیکھیں وہ میرے کابینہ کے ممبر ہیں انہوں نے بڑی تفصیلی بات جو بتائی ہے اس میں گنجائش یہ نکلتی ہے کہ اس میں ابھی بھی جو چیز بہتری کی طرف جا سکتی ہے وہ میرے بڑے اچھے کولیگ ہیں بھائیوں کی طرح ہیں اور بڑے حساس ہیں ان معاملوں کے حوالے سے کوئی ایسی پروپوزل کوئی ایسی چیز ہماری طرف سے کمی بیشی نکل آئے گی وہ ضرور اس کو دیکھیں گے اور حل بھی کرائیں گے لیکن ابھی حکومت کی جو اتنے بڑے بڑے دعوے کیے تھے اور خاص کر اس پہ سولر پینل کے حوالے سے دعوے ہم نے پورے کیے ہیں الحمدللہ تو یہ ابھی عوام کافی پریشان ہے لاکھوں روپے حل کریں گے دیکھیں کریں گے انشاءاللہ یہ سچویشن بھی دیکھنی چاہیے کہ پاکستان دنیا میں ان ممالک میں بھی ہے جہاں پہ سب سے زیادہ سولر پینل امپورٹ ہوا لوگوں کی دیکھیں پرائم منسٹر صاحب کا ایک نیریٹو بڑا کلیئر ہے کہ جو چیز ایک عوام کو سہولت دے رہی ہے ان کو ہمیشہ ہم نے پروموٹ کیا ہے اب کیا ایشو کیا ہے کہ ہمارے گرڈ کے بھی بہت بڑے سیریس ایشوز ہیں وہی میں آپ کو بات ریپیٹ کروں گا کہ اس حوالے سے بھی انشاءاللہ آگے جا کے کوئی ایک سٹرکچر ایسا ضرور ہم نکالیں گے پہلے چیزوں کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوگی اس میں ہماری جو اپنی کولیشن جماعتیں ہیں وہ بھی ہم سے رابطے میں ہیں وہ بھی اس کا کوئی طریقہ کار نکالیں گے اور جو ایک بہتر منصف طریقہ کار بنے گا انشاءاللہ گورنمنٹ اس کو اڈاپٹ کرے گی ابھی فی الحال یہ نافذ عمل نہیں ہوگا پھر یہ جو ابھی نیپرا نے جو جاری کر دیا ہے جو نیٹ میٹرنگ ختم کر کے نیا جو وہ بنایا ہے اور نیا نظام تو اس میں تو ڈائریکٹ اگر نیپرا کی طرف سے نوٹیفیکیشن اگر جاری ہوتا ہے تو لامالا ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے وہ اپنا ریگولیٹر ہے وہ تو عمل میں آئے گا لیکن اس میں اگر گنجائش جہاں جہاں نکلے گی حکومت باقی سارے اسٹیک ہولڈرز مل کے اگر کوئی ایسی تجویز آتی ہے انشاءاللہ ہم اس پہ آواز بلند کریں گے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ایشو ہے یہ انہوں نے پہلے آپ کو پتہ ہے مہنگائی بے روزگاری لاقانونیت اور آئی ایم ایف کی جو ورلڈ بینک کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق 44% لوگ جو ہے خط غربہ سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں تو جو انہوں نے بجٹ کے پچھلے بجٹ کے موقع پہ جو بتایا تھا یہ رپورٹس ان کی اسٹیٹسٹک ڈپارٹمنٹ کی آئی تھی کہ 52% لوگوں کی بینک کیپیسٹی جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے جی بجلی کی قیمتیں جو ہیں پیٹرولیم کی پرائسز جو ہیں باقی لوگوں کا جو ہے وہ جینا انہوں نے 2 بار کیا ہوا ہے تو یہ بالکل عوامی ایشو ہے اس پہ ہم بات کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے لاکھوں روپے خرچ کیے لوگوں یہ بڑا یہی ظلم زیادتی والی بات ہے آپ دیکھیں جی کہ آپ کی جو یہ آئی پی پیز آپ نے لگائی ہیں جس میں بھاری کمیشن لے کے بھاری رشوت لے کے چند لوگوں کو نوازا گیا اور اس بنیاد پہ آئی پی پیز بنی اور آئی پی پیز کے آپ کو پتہ ہے جی کہ 5-4 ہزار ارب روپے کی انہوں نے پیمنٹ کی ہے جی اتنا آپ کو ڈیفینس کا بجٹ نہیں ہے اور ابھی تک آپ جو ہے آپ وہ بجلی پیدا بھی نہیں کرتے بجلی دیتے بھی نہیں بجلی یوٹیلائز بھی نہیں ہوتی لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اتنے ہزاروں بلین روپیز ہزاروں ارب روپے جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ لوگوں کے جیبوں سے نکال رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی زیادتی پتہ نہیں میں حیران ہوں یہ رنجیت سنگھ کی فیصلے کر رہے ہیں نہ کوئی ان کی جو کہ عوامی مینڈیٹ تجھے لے کے آئے نہیں ہے یہ انسٹالڈ لوگ ہیں ان کو بٹھایا گیا ہے تو پتہ نہیں یہ کیسی پالیسیز بنا رہی ہیں جو میں سمجھتا ہوں یہ پالیسیز نہ عوام کے حق میں ہیں نہ پاکستان کے حق میں ہیں نہ فیڈریشن کے حق میں ہیں السلام علیکم اول خو ستاسو حکومت هم دی د سولر پینل په حواله سره شو د پنور دي سولر پینل حواله سره خلکو ته ډیر غټ امیدونه ورکړل شو حکومت کمپاین هم وشته لاکونه روپے خلکو ولاګول انویسټ کې اوس एकदम سره نیپرا اډر جاری کوي
नेट मीटरिंग ख़त्म की और नेट बिलिंग मीटिंग रिवैम्प कई ख़त्म कई ना पर नवे पैसे रेट बांधे माता पता दा नवे रेट थे और अगे के दादे च देखी यो मखसूस तबके ता फ़ायदा वा और बाकी चकुम अगा बिजली वापस अगी खरसवल ग्रिड था नो अगा रेट डेर ग्रानो अगे रेट वाला चकुम यो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड दे ग्लोबली एक्सेप्टेबल यो रेट थे अगी मुस्बत सरा अगा सेटल शवे देखिए बस संगा आगा कोली शिदा गरीब तबका बच्ची वना आखो आर सड़ी लगोले का वड़कर खानदारों लगोले दे वो 10 रुपए या 9 रुपए 10 रुपए मने अखली 50 रुपए मने खर्चही उदा को बिजली के सफर द हुकूमत दा फाइंडिंग वो चकुम टोलो ना कम यूनिट्स 200 यूनिट्स इस्तेमाल वालो ना कम कंज्यूमर अगे बांधे द देशी स्टोल ना ज्यादा बोझो नो चकुम तबका दा चा टोल ना ज्यादा जरूरत दे टोल ना मख के अगी त देना रिलीफ मिलावेगी संगा मिलावेगी लकदा उसदा हो संगा मान तकते छे का गरीब तबका दा पकरजोय लगोली चेहरा बिजली कड़कड़ बिनो ने गरीब तबके आवल को सोलर पैनल्स लगोली नो दा द टोल कोरोना बांधे दा खुद वेल ऑफ खल को कारो दा सोलर पैनल्स अर्जान खो नो कना दा अगा बांधे उ नो तासु बगोरी द दे अगा ट्रिकल डाउन इफेक्ट चिकुम बीबी अब टोल ना अगा चिकुम अगा कंज्यूमरी चा टोल ना कम अगा भी यूटिलिटी भी अगे तब टोल ना मख के दा मिलावेगी ना खुदा हो संगा जुड़ीगी मैडम लकदा स्वास कवल गाड़ी ना बेस ने कोल गाड़ू हो दा तासु दी पॉलिसी से एग्री कोई सीधा गरीब उलस तदीब ने इस ना उर्जी के असर डेफिनेटली ज़दे बंदे एग्री कॉम द दे फैक्ट्स एंड फिगर्स तासु तखैलशम जमुंग दा आदत न दे जमुंग बगैर द फैक्ट्स एंड फिगर्स न तासु सही दे चलक मखी तराशी छे अपोजिशन से कम के उस आवाम से कम दा अपोजिशन को कारी दे चगे सुरे रुपए लगी दिली खलको कना अगर उस लखुनो नदी लगे दली करोड़ों लगे दली दी खुदे ने कदा अरबों रुपए नुकसान हो तो तासु खबर नुकसान अगा गोरई कना ज तासु ता लग दे अगम उवायम फिगर्स अमुएम बिकॉज़ तासु पर जमाखले बंदे यकीन न कवई ऑलरेडी महंगाई है यूटिलिटी बिल्स की वजह से लोग परेशान हैं और ये अभी पॉलिसी आई है हमने भी सुनी है अभी कैबिनेट में नहीं आई कैबिनेट में आती है तो फिर इस पे देखते हैं बहस करेंगे बात करेंगे कि ये ऑलरेडी आवाम तो परेशान है ना यूटिलिटी बिल्स की वजह से हुकूमत तो काफ़ी डिफेंड कर रही है कि इससे जो है बड़े लोगों को फ़ायदा था गरीब लोगों को नुकसान था तो ज़्यादातर अगर हम देखें तो गरीब लोगों ने बिजली की डर की वजह से या दरमियाना तबके वाले लोग जो बड़े मुश्किल से बजट वो करते हैं बहरहाल इसको देखते हैं मतलब ये ऐसे ही है लेकिन गरीब लोगों ने भी वो छोटे छोटे पैनल्स लगाए हुए हैं और अपने वो घरों की बिजली वो चला रहे हैं और लेकिन ऑन द होल जो है फ़ायदा तो अमीर और बड़े लोगों को ये सोलर्स का था ना जिनके 3 फेस मीटर्स थे जिनकी हाई यूनिट्स यूटिलाइजेशन थी है उन लोगों से बड़े लोगों के अलावा छोटों पे असर नहीं पड़ेगा सर ज़्यादा नहीं असर तो पड़ेगा लेकिन ज़्यादा तो बड़े लोगों पे ही पड़ेगा ना जी बहरहाल मतलब कि इसको ये कैबिनेट में आती है जब कमाल साहब ने कहा कि कैबिनेट मतलब हम उन्होंने तो बड़ा डिफेंड किया कि ये कैबिनेट में डिस्कस हुई है और इस तरह तो आप कह रहे हैं नहीं अभी जी मेरे नॉलेज में तो नहीं है जी ये तो आप इसके हक में है कि मेरा ख्याल है कि जी कि गरीबों का ख्याल करना चाहिए जी ये जो सोलर पैनल के हवाले नेट मीटरिंग ख़त्म करके एक नया वो कर दिया सिस्टम ना तो इस हवाले से सोलर पैनल के हवाले से बात करते हैं कि जो लोगों ने लाखों रुपए इन्वेस्ट कर दी पहले हुकूमत ने ये बड़े बड़े दावे किए उनको खुश इस पर काफ़ी कंपेन भी चलाएं कि ये लगा दें सोलर पैनल सो इस तरह तो अभी उसको एकदम से जो है ना वो पुराने पॉलिसी एक किस्म का 8-9 रुपए यूनिट लेंगे सोलर पैनल वालों से और वापस जो बेचेंगे उस पर नहीं अभी मैं आपसे क्या मैं आपको बता रहा हूँ कि 54-55 रुपए पे वापस उनको देंगे पहले तो यूनिट की यूनिट हिसाब होता था ना तो अभी पता नहीं हुकूमत ने एकदम से जो है ना वो जब सोलर पैनल यार मुझे आइडिया ही नहीं देखिए जी इस पे जो हमने फाइनेंस कमेटी और बाद में जो बजट में भी सबसे ज़्यादा सब्सिडी जो है और जो टैक्स में जो एग्जम्पशंस जो कम की थी वो इन्हीं सोलर पैनल्स के ऊपर की थी ताकि लोगों के पास जो है ये गुंजाइश हो कि वो सस्ती इलेक्ट्रिसिटी ले सके तो अभी उसी पॉलिसी जो है उसी का फॉलो अप है तो ये जो दरमियाना तबका है गरीब तबका इस पर काफ़ी असर पड़ेगा वो पर काफ़ी परेशान है जो लाखों रुपए इन्वेस्ट करके
वो बिजली के बिलों से तंग आ गए थे, तो अभी उन पे वापस बर्डन पड़ रहा है, तो इससे क्या? देखें, ये तो मज़ीद आगे जो बजट आएगा उसमें देखा जाएगा। अभी तो पॉलिसी तो पावर सेक्टर की है, लेकिन ये है कि इसमें मज़ीद एग्जेम्पशंस दी गई हैं, इन टैक्स जो है डिबेट्स कम किए गए हैं, तो इंशाल्लाह ताला बेहतरी आएगी। लेकिन बिल्कुल मैं अभी भी यही बात कर रहा था हमारे वो जो टीवी चैनल के सामने कि इससे हमारी डिस्कशन नहीं हुई, हमारी जमात की डिस्कशन नहीं हुई, हमें एतमाद में नहीं लिया गया। और मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि इसकी डिस्कशन इस पार्लियामेंट में होनी चाहिए थी, क्योंकि ये बड़ा सीरियस इश्यूज़ है। लोगों ने एक तो हमारा ये ग्रीन एनर्जी का 6000 मेगावाट जो है आपका नेट मीटरिंग में, 13000 मेगावाट जो आपका वैसे ऐड ऑन हुआ, 19000 मेगावाट ग्रीन एनर्जी जो है, आप गवर्नमेंट का होता क्या है? ट्रस्ट होता है। आप लोगों को ट्रस्ट देते हैं कि आप हमारे साथ इन्वेस्ट करें, आपको ये रिटर्न्स मिलेंगे, आपका पे बैक पीरियड जो है, लेट से आप छत पे अपना सोलर लगाएंगे, आपको 18 मंथ में पे बैक हो जाएगा। आज जब उनको 1 यूनिट के मुकाबले में 5 यूनिट की बात कर रहे हैं कि आप लेंगे जो 5 यूनिट और देंगे 1 यूनिट ना, ये बात करें बेसिकली, तो यूनिट तो नहीं देंगे, वो प्राइस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक। तो आप प्राइस की बिलिंग को जब 5 टाइम्स बढ़ा रहे हैं तो कौन इन्वेस्ट करेगा? फिर ट्रस्ट क्या है? फिर आपने जिन्होंने इन्वेस्ट किया है, जो मिडिल तबका है, वो काफ़ी परेशान है ना। मैं वही कह रहा हूँ, आप हम जैसे लोग जो हलकों से इलेक्ट होके आए हैं, कल हम क्या पब्लिक में मुंह दिखाएंगे? पब्लिक में इस टाइम बहुत ज़्यादा रिएक्शन है और इस रिएक्शन को मिनिमाइज़ होना चाहिए। मेरे ख्याल में इस पर डिस्कशन पार्लियामेंट में होनी चाहिए। तो आप लोग इत्तेहादी हैं, इत्तेहादी को नहीं लिया तो आप स्टैंड लेंगे पार्लियामेंट में? क्या करें? बिल्कुल लेंगे, बहुत स्टैंड लेंगे, हम बात करेंगे पार्लियामेंट के अंदर इसके ऊपर बड़ी खुल के बात करेंगे। देखिए, सोलर पैनल और नेट मीटरिंग के हवाले से जो मिनिस्ट्री का इंस्टांस है उसको हम कम्प्लीटली रद्द करते हैं। ये गरीब लोगों की ज़िंदगी है। बिजली इस वक्त हमारे लिए फंडामेंटल राइट की हैसियत रखता है। जहाँ पे महंगाई का बहुत ज़्यादा ज़ोर है, वहाँ पर सोलर पैनल्स और ये जो कनेक्टिविटी है वो लोगों के इस एक्सट्रीम वेदर में, जहाँ पे 50-52 डिग्री सेंटीग्रेड की गर्मी पीक तक जाती है, वहाँ गरीबों के लिए ये एक बहुत अच्छी सहूलत थी। लेकिन गरीबों की प्रायोरिटी ये हुकूमत है ही नहीं। जो इनडायरेक्ट टैक्सेस का बर्डन है और ख़ास तौर पे ये जो जुल्म इस वक्त मिनिस्ट्री एनर्जी ने किया है, पावर ने किया है, इसको हम कम्प्लीटली रद्द करते हैं। और जिस तरह से पार्लियामेंट के अंदर आज कॉलिंग अटेंशन भी यहाँ पे जमा हुआ है, हम इस पे बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि ये फैसला वापस दिया जाए और नेट मीटरिंग को वापस रिवाइव किया जाए। मतलब हुकूमती इत्तेहादी आप लोग बड़े बोन की हैसियत रखें, तो आप लोगों ने वार्न किया हुकूमत को कि ये अगर वापस नहीं लिया गया तो आप लोग क्या करें? देखिए, कॉलिंग अटेंशन है हमारा और इस पर कई लेवल पे बात हुई है कि इस किस्म की, ठीक है हम कोalition में हैं लेकिन हम अवामी नुमाइंदे हैं और पीपल्स पार्टी एक अलग सियासी हैसियत रखती है, पार्लियामेंट में हमारी नुमाइंदगी है, तो हम अपने इशू और अपने लोगों के इंटरेस्ट को तो पीछे नहीं कर सकते कोalition की वजह से। सब लोग लगा रहे थे, सोलर पे धड़ाधड़ जा रहे थे, लगाए तो लगाए, फिर वो गवर्नमेंट को भी दे रहे थे, चलो वो दे भी रहे थे और उसी रेट पे दे रहे थे, बहुत अच्छे रेट पे। अब जो है एक पॉलिसी आई है, कम से कम ये है कि गवर्नमेंट को कुछ तो फ़ायदा हो और लोग को मना नहीं है सोलर लगाए, अपनी खपत भी पूरी करें। अगर जो बचती है वो अगर गवर्नमेंट को दे रहे हैं तो वो सरप्लस है उनकी, तो बचती है। तो उसके लिए एक पॉलिसी आई है, मैं समझता हूँ ये खुशाइंद बात है, ये अच्छी बात है। ये ऐसे ये पहले होना चाहिए थे लेकिन पहले नहीं हो सका। ये तो लोग काफ़ी परेशान है सर। आप कह रहे हैं कि अच्छी बात, ये परेशान इसलिए है कि वो उनको पहले उनको फ़ायदा था कि यार जो हुकूमत को जो यूनिट दे रहे हैं उसकी यूनिट के बदले उनको वो मिल रहा था, बचत होती थी। अभी तो उल्टा बचत नहीं होगी, 1 यूनिट की जगह 5 यूनिट उस ऊपर बर्डन पड़ेगा। तो ये किस तरह आप कह रहे हैं कि ये अच्छी पॉलिसी है? आप देखें, जो बिजली सोलर से बनेगी, जो उनके घर में या फैक्ट्री में जिधर यूज़ होगी वो तो हो जाएगी या नहीं होगी, उस पर तो पैसे नहीं है। वो तो हो जाएगी, ठीक है, उसमें तो मेरी बात, उसमें तो पैसे नहीं है। जो उसकी बच्चे की वो गवर्नमेंट को वो देगा। हालांकि पहले तो ये भी लोगों की सजेशंस आई थी, आइडियाज़ आए थे, भाई जो उनके पास बिजली बचती है आप उनसे ना लेते तो उनकी ज़ाया हो जाती। ठीक है, अब गवर्नमेंट ले रही है लेकिन कम रेट पे ले रही है, तो लेकिन वो कुछ ना कुछ तो उसको मिल रहा है ना, फिर भी ये तो फ़ायदा है, कोई नुकसान तो नहीं है। आप देख रहे सोलर पे जितने लोग आए हैं, तकरीबन काफ़ी लोग आ गए, तो उनका जिनका बिजली का बिल 10,000 आता था अब तो उनका 0 हो गया। सर कैसे 0 हो गया? जब वो बिजली रात को यूज करती है या इस तरह हर वक्त तो सोलर पैनल पूरा दिन जो गर्मियों में ईसी वगैरह होती है वो तो रात को ही चलती है,
तो ये तो डिफरेंटली अब लोग, मैं बताऊं आपको, बहुत सियाने हो गए। वो दिन को कमरा ठंडा रख के कर देते हैं, रात को पंखे पे गुजारा करते मैं वही बात हो गई कि वो एक रोटी कम खाएं। हैं। एक रोटी कम खाए। चलो ठीक है जी। जी कन को तासो वली दल अजमरान प्रोग्राम हुकूमती घड़ी दाविम तासो आवरे दले चेगोई वरोटे कम खरी यानी बिजली दी बेश पे मैं इस्तेमाल दा मतलब शो सोनर पहले पे हवाले सरा कम इतिहादी जुमतु नदी खास कर घटा पटे पीपल्स पार्टी आगे बिल्कुल ददी मुस्तरद करे दे और दा पॉलिसी बने करी नोर कम इतिहादी दी वड़ो जुमतु ना आगा हम तजुब कार दी और चुंगा दी नई खबर और मुंग सरा मशवरत न दे शवे बलख्वा पदी हवाले सरा का हुकूमत दावी कवी चे मुंगा गरीब तबके बने असर न गुर्जीगी वो डेफिनेटली चे कम लाखों रुपए खर्च करी दी आगे पैसे हम खर्च करी दी उल्टा अगर बिलू न हम खलासे ने भी नो पदी बने उस जो डेढ़ लोए कंफ्यूजन दे डेढ़ लोए वगैरह वान दे और हुकूमत हम पदी हवाले सरा यकीनन परेशानी सरा दस मखा मखते छे खपल इतिहादी हम दादी पुलिस से सख्त मुखालफत करे उस गुरब छे पदी हवाले सरा पार्लियामेंटेरियन से किरदार अदा कई अपोजिशन से किरदार अदा कई दाबम वक्त साबित भी खुद सर का प्रोग्राम सर तरसी इंशाल्लाह नए प्रोग्राम सब जल ब्याता सो खिदमत के हाजिर है कि मा तरगा साथे पर वारम तासुना इजाजत अल्लाह पामान।